बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्न अब्बास से रवायत है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक सुबह नमाज के लिए मस्जिद पहुंचे तो आपने देखा कि एक शख्स मेहराब में सोया हुआ है। आपने अपने गुलाम को हुक्म दिया कि इसे बेदार किया जाए। गुलाम ने करीब जाकर देखा तो पता चला कि जनाना लिबास में एक सर कटे हुए मर्द की लाश है। हज़रत उमर ये देखकर हैरान रह गए कि आखिर ये क्या मामला है और ये लाश इस हाल में यहाँ कैसे पहुंची। आखिर आप इस मामले को सुलझाने के लिए हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुए। आपने तमाम वाकया हज़रत अली के सामने दोहराया। आपने फरमाया, फिलहाल इस लाश को दफन कर दिया जाए और इस वक्त का इंतजार किया जाए जब 9 माह बाद इस मुकाम पर एक बच्चा नजर आएगा। इस वक्त तमाम हाल सबके सामने खुलकर आ जाएगा। हजरत उमर ने आपसे दरियाफ्त किया कि ये सब कुछ क्या है और आखिर 9 माह बाद बच्चा कहाँ से आएगा। आपने फरमाया, मुझे मेरे भाई हबीबे खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले की खबर पहले ही दे दी थी, इसलिए वक्त का इंतजार किया जाए। वक्त गुजरता गया। ठीक 9 माह बाद एक सुबह हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद में दाखिल हुए। इस मुकाम पर जहाँ कुछ अरसा पहले एक सर कटे हुए मर्द की लाश मिली थी, इसी मेहराब से एक बच्चे के रोने की आवाज आई। आप करीब गए, इस बच्चे को गोद में उठाकर बेअख्तियार फरमा दिया, बेशक अल्लाह का रसूल भी सच्चा और इसके भाई भी सच्चे हैं। आप इस बच्चे को लेकर हजरत अली के पास गए और हजरत अली ने फरमाया, इस बच्चे के लिए एक इंसार दाई का इंतजाम किया जाए जो इस बच्चे को दूध पिलाए और इसका तमाम खर्चा बैतुल माल से अदा किया जाए। आपके हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। कुछ अरसे बाद ईद रमजान आई। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इस बच्चे को अच्छी पोशाक पहनाकर ईद के दिन मस्जिद में ले जाया जाए और दाई को हुक्म दिया कि जो औरत इस बच्चे को प्यार करे और ये कहे कि ए मजलूम, ए पिसरे मजलूमा, बस इस औरत को मेरे पास लाया जाए। दाई आपके हुक्म के मुताबिक बच्चे को अच्छी पोशाक पहनाकर मस्जिद ले गई। वहाँ इसने देखा कि एक खूबसूरत लड़की ने आकर इस बच्चे को प्यार किया और वही अल्फाज दोहराए। फिर जब वो जाने लगी तो दाई ने इसका दामन पकड़ लिया और कहा कि मैं तुझे हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास ले जाऊंगी। लड़की परेशान हुई और कहने लगी, खुदारा ऐसा ना कर, मुझे हजरत अली के सामने ना ले जा, मुझे शर्मिंदगी होगी। दाई इसको छोड़ने पर राजी ना हुई। आखिर इस लड़की ने काफी पैसे और अच्छे कपड़ों का लालच देकर अपनी जान छुड़ाई और दाई से कहने लगी कि हजरत अली के कुछ ना बताना और ये बताना कि मुझे कोई औरत ही नहीं मिली थी। अगर इस तरह तू ईद उल अजहा के दिन भी मुझे इस बच्चे से मिला देगी तो मैं तुझे इससे भी ज्यादा इनाम दूंगी। दाई इस लालच में आ गई और वादा किया कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के सामने कुछ ना बताऊंगी। दाया हजरत अली की खिदमत में हाजिर हुई। हजरत अली ने दरियाफ्त किया तो दाया ने जवाब दिया कि मस्जिद में ना तो किसी औरत ने इस बच्चे से प्यार किया और ना ही किसी ने वो अल्फाज अदा किए जो आपने इरशाद फरमाए थे। आपने दाई का कलाम सुनने के बाद फरमाया, तो सब कुछ झूठ कह रही है। सच तो ये है कि वो जवान लड़की आई, तूने इसका दामन पकड़ा, इस लड़की ने तेरे सामने इल्तिजा की और तुझे इनाम से नवाजा और तू मान गई और तूने वादा किया कि मैं ईद उल अजहा के दिन फिर इस बच्चे को लाऊंगी जिसके इवज वो लड़की तुझे बहुत सा इनाम देगी। आपकी जुबान मुबारक से सच सुनने के बाद दाई घबरा गई। अर्ज की, मुझे माफ फरमा दे, अब मैं कभी झूठ ना कहूंगी। आप हुक्म दे तो मैं इस औरत को गिरफ्तार करके आपकी खिदमत में हाजिर करूं। आपने फरमाया, नहीं, अब तुम ईद का इंतजार करो, जब वो तुम्हें मिले तो मेरे पास ले आना। बस वक्त गुजरता गया, ईद उल अजहा का दिन आया। दाया बच्चे को अच्छी पोशाक पहनाकर मस्जिद ले गई। अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि वो जवान लड़की आई और बच्चे को अपनी गोद में लेकर प्यार करने लगी। दाई ने इसका दामन पकड़ लिया और कहा कि आज मैं तुझे हजरत अली के पास जरूर ले जाऊंगी। लड़की ने ला कहा, मगर दाइया ना मानी। दाया इस लड़की को साथ लेकर हजरत अली की खिदमत में हाजिर हुई। आपने इससे मुखातिब होकर फरमाया कि जो कुछ गुजरा है बयान करो या मैं करूं। लड़की ने अर्ज की, मैं खुद बयान करती हूँ। लड़की ने बयान शुरू किया, मेरा बाप उमर बिन साद जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहिम में शहीद हुए, मेरी माँ हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में इंतकाल कर गई और मैं तन्हा रह गई। हमसाये की लड़कियों के साथ मानूस होकर उन्हीं के साथ वक्त गुजारती रही। हमसाये के सब लोग मेरा बहुत ख्याल रखते थे। एक दिन का जिक्र है कि मैं हमसाये की चंद इंसारों महाजरीन लड़कियों के साथ बैठी थी कि ज़ईफ उम्र की एक औरत, एक हाथ में लाठी और दूसरे हाथ में तस्बीह थी, हमारी तरफ आई। सब लड़कियों से मिली, सबका नाम दरियाफ्त किया, सबकी खैरियत दरियाफ्त की। आखिर में मुझसे मिली, मेरा नाम भी दरियाफ्त किया। मैंने बताया कि मेरा नाम जबीला है, मेरे बाप उमर बिन साद थे जो शहीद हो चुके हैं, मेरी माँ भी इंतकाल कर चुकी हैं। इस बुढ़िया ने पूछा, क्या तेरी शादी हुई है?
میں نے کہا نہیں۔ یہ سن کر کہنے لگی کہ تو کیسی لڑکی ہے کہ بغیر شوہر کے زندہ ہے۔ میرے حالات سن کر رونے لگی اور مجھ سے ہمدردی جتانے لگی، مجھ سے کہنے لگی کہ اگر تو میری خدمت پسند کرے تو میں حاضر ہوں۔ میں نے بھی ہاں کر دی۔ اس بڑھیا نے کہا کہ ایک شفیق ماں کی طرح تیرا خیال رکھوں گی، تجھے کوئی غم نہ ہونے دوں گی، تیری ہر خوشی کا خیال رکھوں گی۔ میں اس بوڑھی عورت کو اپنے گھر لے آئی، ہر طرح سے وہ میرا خیال رکھتی، میں بھی ایک شفیق ماں کی حیثیت سے ان کا احترام کرتی اور ان کا ہر طرح سے خیال رکھتی۔ جب روزہ افطار کا وقت آیا تو میں نے اس کے لیے مناسب کھانے کا انتظام کیا۔ بڑھیا اس کھانے کو دیکھ کر رونے لگی اور کہا کہ اے دختر، میں تو اللہ والی ہوں، میری یہ غذا نہیں، مجھے صرف نمک اور جو کی روٹی چاہیے، یہی میری خوراک ہے۔ غرض کہ اس بڑھیا نے ہر طرح سے اپنی پارسائی کا سکہ میرے دل میں اس طرح جما دیا کہ میں اسے اپنا نگہبان سمجھنے لگی۔ ایک دن کہنے لگی کہ مجھے زمانے سے بڑا ڈر لگتا ہے، تو تنہا رہتی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں حاجت کے لیے باہر جاؤں اور تجھے کچھ ہو جائے، اس لیے تجھے ایک اچھے ساتھی کی ضرورت ہے جو تیرا ہر طرح سے خیال رکھے۔ اگر تو اجازت دے تو اپنی بیٹی کو لے آؤں جو تیری ہم عمر ہے، جو کہ انتہائی متقی و پرہیزگار اور نمازی ہے۔ میں نے اس لڑکی کی اتنی تعریف سنی تو بے اختیار کہا کہ اسے فوراً لے آؤ، اس طرح میرا دل بھی بہل جائے گا اور اس محبت سے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ بڑھیا میرے اصرار پر اسی وقت ہی اپنی بیٹی کو لینے کے لیے روانہ ہوئی۔ کچھ دیر بعد تنہائی واپس آئی تو میں نے آتے ہی پوچھا، میری بہن کو کیوں نہیں لائی؟ بڑھیا نے جواب دیا کہ میری بیٹی تنہائی پسند ہے، اس کا سارا دن اللہ کی یاد میں گزرتا ہے، تیرے گھر میں اکثر مہاجر و انصار کی لڑکیاں آتی ہیں، اس وجہ سے اس نے یہاں آنا پسند نہیں کیا۔ بڑھیا کا جواب سن کر میں اور زیادہ متاثر ہوئی اور میرے دل میں اس لڑکی سے ملنے کی تڑپ اور بڑھی۔ میں نے بڑھیا سے وعدہ کیا کہ اب میں کسی کو اپنے گھر میں نہ آنے دوں گی، آپ فوراً جا کے میری بہن کو لے آئیں۔ بڑھیا میرے اصرار پر اسی وقت روانہ ہوئی۔ کچھ دیر بعد ہی بڑھیا ایک جوان عورت کو اپنے ہمراہ لیے اندر آئی۔ اس عورت نے اپنے جسم کو چاروں طرف سے چھپایا ہوا تھا، صرف اس کی دو آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ یہ جوان عورت دروازے پر آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے کہا، بہن اندر کیوں نہیں آتی؟ بڑھیا نے جواب دیا، یہ لڑکی بڑی حیادار ہے، اسے شرم آتی ہے، یہ کہہ کر باہر چلی گئی، میں اپنے گھر کو تالا لگا کر ابھی آتی ہوں۔ بڑھیا کے جانے کے بعد میں نے اس عورت سے کہا کہ بہن برقع اتار کر آرام سے بیٹھو، یہ تمہارا اپنا گھر ہے۔ اس عورت نے سر کے اشارے سے باہر کے دروازے کو بند کرنے کے لیے کہا۔ میں سمجھ گئی کہ باہر کا دروازہ کھلا ہے، یہ جو چاہتی ہے کر دیا جائے۔ میں دروازہ بند کر کے اندر کے کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ عورت اس طرح کپڑا لپیٹ کر پلنگ پر بیٹھی تھی، میں نے ہاتھ سے اس کی چادر کھینچ لی۔ چادر کھینچتے ہی یہ دیکھ کے میں پریشان ہو گئی کہ یہ عورت تو نہیں بلکہ سیاہ داڑھی والا ایک بلند قامت مضبوط جسم کا ایک مرد ہے۔ میں اسے دیکھ کر آپے سے باہر ہو گئی۔ میں نے کہا، کیوں مجھ یتیم پر ظلم کرتا ہے؟ خدا کا خوف کر، کیوں میری رسوائی کرتا ہے؟ کوئی دیکھ لے گا تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی، خدا کے لیے خاموشی سے یہاں سے نکل جا۔ لاکھ اس کی التجا کرتی رہی مگر اسے مجھ پر رحم نہ آیا، اس کے قریب سے اٹھ کر بھاگنا چاہتی تھی مگر اس ظالم نے اپنے بازوؤں سے مجھے مضبوطی سے تھامے رکھا اور مجھے زور سے سمیٹ لیا۔ اسے مجھ پر رحم نہیں آیا، اس نے مجھ پر اپنی گرفت مضبوط کر دی اور میں بے بس اور مجبور ہو گئی۔ چیخو پکار اس لیے نہ کی کہ ہمسائے کے لوگ مطلع ہو جائیں گے اور میری رسوائی ہوگی، میں اس کے چنگل میں بری طرح گرفتار ہو چکی تھی۔ بالآخر اس ظالم نے مجھ پر ظلم کیا، میری دوشیزگی چاک کر دی۔ یہ سیاہ مرد اپنی مستی میں مدہوش تھا۔ میں نے قریب پڑی چھری سے اس پر وار کیا اور پہلے ہی وار میں اس کی گردن تن سے جدا کر دی۔ جب رات ہوئی تو اس کی لاش مسجد کے محراب میں رکھ دی۔ کچھ دنوں بعد احساس ہوا کہ حمل ٹھہر گیا ہے۔ کئی مرتبہ حمل کو ساقط کرنے کا ارادہ کیا مگر خدا کے خوف سے ایسا نہ کر سکی۔ آخر یہ بچہ پیدا ہوا، اسے بھی قتل کرنے کا سوچا مگر خوف خدا سے یہ بھی نہ کر سکی۔ آخر اس بچے کو بھی اسی محراب میں رکھ آئی۔ تمام حالات سننے کے بعد بے اختیار حضرت عمر نے فرمایا، خدا کے رسول بھی سچے ہیں اور آپ کے بھائی بھی سچے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ اب اس عورت کے لیے کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا، اس مقتول کا خون بہا کچھ نہیں کیونکہ یہ ایک گناہ عظیم کا مرتکب ہوا ہے۔ اس عورت پر کوئی حد نہیں کیونکہ اس کی رضامندی کے بغیر وہ شخص اس پر غالب ہوا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، اس بڑھیا کو حاضر کیا جائے تاکہ خدا کے حق کو اس سے طلب کروں۔ حضرت علی نے دایا کو حکم دیا کہ بچے کو اس کی ماں کے سپرد کیا جائے۔
दूसरे दिन तलाश के बाद इस बुढ़िया को हजरत अली की खिदमत में पेश किया गया। अब बुढ़िया ने जमीला को पहचानने से इनकार कर दिया। हजरत अली ने फरमाया, ए बुढ़िया, क्या तू कसम खाती है कि मुझे इस वाक़े का कोई इल्म नहीं? बुढ़िया ने कहा, हाँ, मैं रोज़ा रसूल की कसम खा कर कहती हूँ, मुझे इस वाक़े का कोई इल्म नहीं। बुढ़िया ने रोज़ा रसूल की झूठी कसम खाई थी। कसम खाते ही इसका चेहरा स्याह हो गया। हजरत अली ने फरमाया, ए बुढ़िया, अपना चेहरा आईने में देख। बुढ़िया ने अपना चेहरा देखा तो फरियाद करने लगी और हकीकत का एतराफ़ किया कि मैं सब कुछ जानती हूँ और मेरी ही वजह से सब कुछ हुआ है। अब मुझे माफ़ फरमाए, मैं अपने किरदार से ताइब हूँ। हज़रत अली ने दुआ फरमाई, ए खुदा, अगर ये औरत सच कहती है और दर हकीकत ताइब होती है तो इसे पहले हाल में लुटा दे, मगर इस चेहरे की स्याही ख़त्म ना हुई। तो हज़रत अली ने फरमाया, ए मलूना, तो किस तरह से ताइब हुई है कि खुदा ने तुझे माफ़ ही नहीं किया? फिर आपने हज़रत उमर से फरमाया कि इस बुढ़िया को मदीने से बाहर ले जाकर रजम करें।